अकाड़ा से हमें अपडेट किया हमारे नुमाइंदा राना इमदाद अली ने। कमिश्नर साहिवाल डिवीजन अली बहादुर काजी का डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज के हमरा सस्ते रमजान बाजार जिया शहीद लाइब्रेरी का दौरा। उन्होंने एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप, करियाना काउंटर, गोश्त काउंटर, चीनी काउंटर, फलों और सब्जियों के काउंटर, आटे के स्टॉल समेत दीगर अशिया खुदनोश के काउंटर्स का मुआयना किया। इस मौका पर उन्होंने सस्ते रमजान बाजार में आने वाले सारिफिन से गुफ्तगू भी की। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने कमिश्नर साहिवाल डिवीजन अली बहादुर काजी को कंप्लेंट सेल पर आने वाली शिकायत पर फौरी एक्शन, मॉनिटरिंग के निजाम, सस्ते रमजान बाजारों में पार्किंग की सहूलत, सिक्योरिटी के इंतजाम और सस्ते रमजान बाजारों में तवातर से फल, सब्जियों, अशिया जरूरिया की फरहमी के लिए किए गए इंतजाम से मुतालिक ब्रीफिंग दी। देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। पिंडी बटिया से हमें अपडेट किया हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद रऊफ खोखर ने। PHP ठड्डा बटिया से पुलिस टीम की जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ दबंग कार्रवाई। मुलजिम मोहम्मद साजिद से नाजायज असलाह बरामद, मुकदमा दर्ज। तफसीलात के मुताबिक SSP पेट्रोलिंग पुलिस गुजरांवाला रीजन मोहम्मद वसीम डाहर साहब की हिदायत पर DSP पेट्रोलिंग पुलिस जिला हाफिजाबाद इजाज हुसैन गोंतल के जेरे कमांड इंचार्ज पोस्ट ठड्डा बटिया सब इंस्पेक्टर हाफिज मोहम्मद अशरफ, मां रशीद अहमद, वाजर हुसैन, जमीर अब्बास जूनियर पेट्रोलिंग अफसरान बामकाम पुल ठड्डा भटिया मौजूद थे कि कार वैगनार को मशकूक जानकर बा इमदाद हमराइयां रोक लिया, जिसमें सवार मोहम्मद साजिद की जामिया तलाशी लेने पर पिस्टल, तेजपोर, नाजायज मां 6 गोलियां बरामद हुई। मुलजिम के खिलाफ थाना सदर पिंडी भटिया में मुकदमा का इंदराज करवा दिया गया। शानदार कारकर्दगी पर हौसला अफजाई के लिए अफसरान बाला की तरफ से तारीफी इसनाद जारी। देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। हमें अपडेट किया है शेरगढ़ से हमारे नुमाइंदा चौधरी आसिफ इकबाल अराई ने। IG पंजाब राव सरदार के अहकामात की रोशनी में पुलिस थाना शेरगढ़ में खुली कचहरी का इनेकाद, सैकड़ों की तादाद में साइलिन की शिरकत। इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस राव सरदार के अहकामात की रोशनी में DSP रेनाला सर्कल जफर इकबाल ने शेरगढ़ थाना में खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी में सैकड़ों की तादाद में साइलिन ने अपने मसाइल बयान किए, जिनके हल के लिए DSP जफर इकबाल ने फौरी तौर पर अहकामात जारी किए। DSP जफर इकबाल ने शहरियों की दरख्वास्तों पर फौरी इंदराज मुकदमा के ऑर्डर भी दिए। इस मौके पर DSP जफर इकबाल का कहना था कि खुली कचहरियों का मकसद शहरियों को उनकी दहलीज पर इंसाफ की फराहमी है। उन्होंने कहा कि दूर दराज इलाकों से जो साइलिन दफातर में नहीं पहुंच सकते, उनके लिए खुली कचहरियां काफी फायदेमंद साबित हो रही हैं। देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। लाहौर से हमें अपडेट किया हमारे नुमाइंदा शान अहमद आबिद ने। DIG ऑपरेशंस डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान की जिना अस्पताल और PIC आमद। गुज़श्ता रोज हंजरवाल के इलाके में दौरान रेड रिकॉर्ड याफ्ता मंशियात फरोशों की फायरिंग से जख्मी होने वाले एहलकारों की अयादत की। एहलकारों को नकदी इनाम और फूलों के गुलदस्ते पेश किए। डॉक्टर्स को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात देने की दरख्वास्त। DIG ऑपरेशंस का एहलकारों की जुर्रत और बहादुरी को सलाम। एहलकारों ने अपनी जान की परवाह न करते हुए रिकॉर्ड याफ्ता मंशियात फरोशों का मुकाबला किया। बहादुर और निडर लाहौर पुलिस का कमांडर होने पर फख्र है। ऐसे वाकयात पुलिस जवानों का हौसला पस्त नहीं कर सकते। DIG ऑपरेशंस। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। शेरगढ़ से हमें अपडेट किया हमारे नुमाइंदा मंजूर अहमद वट्टू ने। हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का 143 चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इत्तेहाद चौधरी औरंगजेब जट सराह के रमजान राशन प्रोग्राम के तहत मुस्तहिकीन को इज्जत व एहतराम के साथ इनके घर पर सदर राजा नबील कयानी, चौधरी जावेद जट सराह, डॉक्टर साजिद अली साकी, वाइस चेयरमैन शेरगढ़ ने मुस्तहक अफराद में रमजानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में राशन तकसीम किया। चेयरमैन चौधरी औरंगजेब जट सराह ने हल्का NA 143 में 3 करोड़ रुपए के राशन तकसीम प्रोग्राम का अहद किया था, जो कि हल्का में राशन तकसीम से पूरा कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हर वक्त हल्का की आवाम के साथ रहेंगे। देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। आपको अपडेट करते हैं शेरगढ़ से। शेरगढ़ सियासी जोड़ तोड़ मुतहरिक।
شیرگار لوگوں کی کثیر تعداد دن بدن پاکستان تحریک اتحاد میں شامل ہو رہی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک اتحاد یوتھ چوک گجرا کی طرف سے ایک میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں پیر سید محسن مہدی کرمانی آف شیرگار اور سید علی حسن عرف سونو شاہ صاحب نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر رانا محمد اویس اور حکیم ساجد علی پر اعتماد کرتے ہوئے سعودی عرب سے تشریف لانے والے محمد بلال بھٹی نے پاکستان تحریک اتحاد میں شمولیت اختیار کرتے ہوئے بیان کیا کہ ہم دل و جان سے چیئرمین پاکستان تحریک اتحاد چودھری اورنگزیب کے ساتھ ہیں اور سینئر رہنما جناب سید محسن کرمانی کے بے حد مشکور ہیں کہ ہمیں پارٹی میں شامل ہونے کا موقع ملا، جس میں منشی محمد عمران، ناظم علی، شاہد علی، انیس الرحمان، عاقب جاوید ڈولا سمیت اہم ممبران نے شرکت کی۔ رپورٹ سید محسن مہدی کرمانی، شیرگار اینڈ ایڈیشنل ڈائریکٹر N22 نیوز۔ دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، سیالکوٹ سے رپورٹ کر رہے ہیں سید صفدر حسین شاہ۔ تحصیل ڈسکا کے علاقہ متراں والی میں بچہ بارودی مواد سے بھری چیز کے ساتھ کھیلتا ہوا اسے گھر لے آیا۔ گھر میں بارودی مواد والی چیز کھیلتے ہوئے اچانک پھٹ گئی، جس سے دھماکہ ہو گیا۔ دھماکہ کے باعث ایک بچے سمیت خاتون جہاں بھاگ، جبکہ ماں بیٹی زخمی۔ 12 سالہ عبداللہ ولد عاصم اور 25 سالہ نگینہ زوجہ نبیل موقع پر ہی جہاں بھاگ ہو گئے، جبکہ 35 سالہ نبیلہ زوجہ عاصم اور 6 سالہ بیٹی منیحہ زخمی ہو گئی۔ ریسکیورز نے زخمی خاتون کو اور بچی کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔ تاحال بارودی مواد کے بارے میں پتہ نہ چل سکا۔ پولیس موقع پر پہنچ گئی اور تفتیش کا آغاز کر دیا۔ دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ۔ ہمیں اپڈیٹ کیا ہمارے نمائندہ رانا امداد علی نے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی شعیب خان جدون کی سربراہی میں سموسہ پٹی بنانے والے کارخانے پر چھاپا، بھاری مقدار میں ناقص مال برآمد کر کے تلف کر دیا گیا۔ رمضان المبارک میں سموسہ پٹی کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے۔ ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے حفظان صحت کے اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر ناقص اور گندے ماحول میں پروڈکشن کی جاتی ہے۔ عوام تک معیاری اشیاء کی یقینی فراہمی کے لیے ہر کاروبار اور ہر سطح پر سخت چیکنگ عمل میں لائی جا رہی ہے۔ شعیب خان جدون، ڈی جی فوڈ اتھارٹی۔ دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ۔ آپ اپڈیٹ کرتے ہیں راولپنڈی سے۔ آئی جی پنجاب سردار علی خان کا راولپنڈی پولیس لائنز میں نو تعمیر شدہ یادگار شہداء پر شہداء کو زبردست انداز میں خراج عقیدت۔ RPO راولپنڈی ریجن اشفاق احمد خان نے کہا کہ شہداء کی قربانیاں جرائم پیشہ عناصر کے لیے پیغام ہیں کہ ہم اپنے ہم وطنوں کی حفاظت کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ رپورٹ سید محسن کرمانی، ایڈیشنل ڈائریکٹر N22 نیوز۔ دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، ڈسکا سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ سید صفدر حسین شاہ۔ آئی جی پنجاب کا سیالکوٹ کے علاقہ متراں والی میں مبینہ طور پر آتش گیر مواد کے پھٹنے سے ایک ہی خاندان کے 3 افراد کے جہاں بھاگ ہونے کے واقعہ کا نوٹس۔ آئی جی پنجاب نے RPO گجرانوالہ سے واقعہ کی رپورٹ طلب کر لی۔ آئی جی پنجاب کی ہدایت پر DPO سیالکوٹ اور سینئر افسران موقع پر پہنچ گئے۔ زخمی افراد کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جائے۔ آئی جی پنجاب کی DPO سیالکوٹ کو واقعہ کی تمام پہلوؤں سے انکوائری کرنے کا حکم۔ دیکھتے رہیے N22 نیوز اور خبر سچائی کے ساتھ۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، پنڈی بھٹیاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف محمد رؤف کھوکھر۔ نوجوان صحافیوں کی پنڈی بھٹیاں پریس کلب کی لیڈرشپ اور سینئر صحافیوں سے ملاقات۔ پنڈی بھٹیاں تفصیلات کے مطابق نوجوان صحافیوں کی پنڈی بھٹیاں پریس کلب کی لیڈرشپ اور سینئر صحافیوں سے ملاقات، جس میں چیئرمین پنڈی بھٹیاں پریس کلب بدر منیر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، صدر انوار اللہ گورایا، جنرل سیکریٹری فدا اللہ مخدوم اور سینئر صحافی حاجی شہزاد رسول کرامت، غوث ورک ڈاکٹر عابد الہی ہنجراہ نے نوجوان صحافیوں کے لیے وقت نکالا اور پروگرام کی قیادت کی، ذمہ داری سنبھالی اور اس موقع پر عاصم رضا ورک، جابر شاہ بودلہ، فخر شاہ بودلہ، شیخ محمد محسن رضا چوہدری، مہران شوکت، ملک بلال احمان، مولوی محمد اصغر، شاہد رضا خان رؤف کھوکھر، محمد اللہ دتا اور نائب صدر پنڈی بھٹیاں پریس کلب جاوید عالم چیمہ، عثمان خان پنڈی بھٹیاں پریس کلب کے عہدیداران اور سینئر صحافیوں کے اعزاز میں نئے آنے والے ممبر شیخ محسن رضا نمائندہ CID نیوز پیپر اور چودھری مہران شوکت نمائندہ ENN نیوز چینل نے
शानदार इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया और इस मौके पर दोनों ने आने वाले मेंबरान को पिंडी भटियां प्रेस क्लब की मेंबरशिप से नवाजा गया। देखते रहिए N22 न्यूज और खबर सच्चाई के साथ। अपडेट करते हैं मीरपुर आजाद कश्मीर से। मजीद देखते हैं मलिक ईसा की इस रिपोर्ट में। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद जम्मू कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल रशीद सलहरिया ने कहा है कि आजाद जम्मू कश्मीर में बल्दियाती इलेक्शन के लिए वोटर फहरिस्तों में ऐसे तमाम रियासती बाशिंदगान जो 10 मार्च 2022 तक 18 साल की उम्र के हो चुके हैं और उन्होंने नादरा से कौमी शनाख्ती कार्ड हासिल कर लिया है का नाम इंतखाबी फहरिस्तों में मुस्तकिल पता पर इंदराज किया जाए। इसके लिए 1 जून 2021 के बाद 10 मार्च 2022 तक नादरा ने जिन अफराद को कौमी शनाख्ती कार्ड जारी किए हैं उनकी तफसीलात भी डिप्टी कमिश्नर साहिबान को अरसाल की जाए ताकि इसकी मुकम्मल छानबीन करके इंतखाबी फहरिस्तों को अपडेट किया जाए। बल्दियाती हल्काबंदी में वार्ड्स की हदबंदी के मुताबिक इंतखाबी फहरिस्तों को री अरेंज किया जाए। इस सिलसिला में डिवीजन मीरपुर के जुमला डिप्टी कमिश्नर्स हजरात सियासी जमातों के मकामी रहनुमाओं के साथ इजलास भी मुनक्किद करके उन्हें मुतहरिक करे और अवामी आगाही के लिए उनकी मुआवनत हासिल की जाए ताकि हल्काबंदी के मुताबिक वोटर्स का इंतराज और इखराज किया जा सके। इंतखाबी फहरिस्तों का काम वार्ड बंदियों के मुताबिक जून से कबल मुकम्मल होना चाहिए। देखते रहिए N22 न्यूज और खबर सच्चाई के साथ।